अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान और आप देख रहे हैं DNN न्यूज़। इस वक्त जनाब जिस तरह से इंटरनेशनल लेवल पर सूरत हाल देखने में आ रही है कि जंग का ख़तरा जो है वो चारों तरफ मंडला रहा है। पाक भारत जंग के हवाले से भी बात की जा रही है और साथ ही साथ जो है वो इसराइल का अब तक का सबसे खौफनाक हमला भी जो है वो सामने आ चुका है। पाकिस्तान इस वक्त जिस तरह दुनिया भर में आप देख रहे हैं कि किस तरह से जो अमन की तबाही के हवाले से चीज़ें हो रही हैं, उसमें श्रीलंका में जो सूरत हाल है वो भी पाकिस्तान मुश्किल वक्त में श्रीलंका के साथ खड़ा है। C-130 तैयारा जो है वो 130 जो तैयारा है वो भी रवाना कर दिया गया है और इसके अलावा सामान भी जो है वो जल्द पहुंच जाएगा। ईरानी बॉर्डर पर भी गोलियां चली हैं, इसकी इतलात भी जो है वो मौसूल हो रही हैं। साथ ही हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है जहाँ पर ये तमाम तर हालात ख़राब हो रहे हैं वहाँ पर जो है वो अवाम बाकायदा तौर पर नेतन्याहू का भी बयान आ गया है कि जी अब ये आलमी जंग की तरफ जो है वो मामला जा रहा है और ये बात जो है वो अब यहाँ रुकेगी नहीं। तो अगर हम ये देखें कि ये आलमी जंग की तरफ मामला जाता है तो ये सारी की सारी हरदर्मी जो है वो नेतन्याहू की है, क्योंकि वही वो शख्स है जिसने जंग ना रोकने के हवाले से जो है वो बात की है और जंग ना रोकने के हवाले से उसने जो है वो मुआहदे की खिलाफ वर्जी भी की है। सिक्योरिटी खदशात भी हैं, ख़तरे की घंटी भी बज चुकी है। इस वक्त पाक भारत जंग के हवाले से जो है वो सायरन भी बजते नज़र आ रहे हैं और हमारी जो ख़ास तौर पे पाक अफवाज है वो हर तरह से अपने बॉर्डर को सेफ करने के लिए तैयार है। लेकिन पाक फौज ने अब इस वक्त में जो उनका सब्र है ना वो लबरेज हो गया, पैमाना कहते हैं ना कि जवाब दे गया है। तो अब जो है वो सब्र जवाब दे गया और अब बाकायदा तौर पर जो है वो हमले की पूरी तैयारी जो है वो कंप्लीट कर ली गई है। इसमें पाक फौज की जो है वो बड़ी कामयाबी जो दहशत गर्दों को जो जहन्नुम वासिल करने के हवाले से जो प्री प्लान चीज़ें जो है वो चल रही हैं, उसमें मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये जो खवारिज हैं, जब आप सिंदूर वालों की बात करते हैं और तंदूर वालों की बात करते हैं तो ये दोनों ही जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की दुश्मनी पर उतरे हैं और तंदूर वालों को यानी कि अफ़गानिस्तान को जो है वो दुश्मनी पर उकसाने वाला जो है वो भारत है। बाकायदा तौर पर जो है वो भारत ये अटैक्स जो है वो करवाना चाहता है पाकिस्तान पे और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो साजिशें प्लान हो रही हैं उसके लिए अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बात मैंने आपको पहले भी जो है वो बताई थी। ईरानी कार्रवाई जो हुई है जनाब, ईरान में जो मामला चल रहे हैं उसमें 10 अफगान बाशिंदे जो है वो हलाक हुए हैं और इसमें बाकायदा तौर पर जो पाक फ़ौज का एक अहम किरदार सामने आया है। फिर अगर दूसरी तरफ श्रीलंका का बात कर लें तो श्रीलंका में हुकूमत का श्रीलंका के लिए जो है वो तारीखी इकदाम भी जो है वो देखने में सामने आया है। फिर अगर ओवरऑल जो है वो सिचुएशन का जायज़ा लें कि चीज़ें चल क्या रही हैं तो पाकिस्तान तो इस वक्त श्रीलंका की मदद के लिए मैदान में उतर ही आया है, लेकिन श्रीलंका की अपनी हुकूमत भी श्रीलंका को बचाने की मुमकिन जो है वो कोशिश कर रही है। लेकिन इख्तलाफात जो है वो मज़ीद ज़ोर पकड़ रहे हैं और इख्तलाफात जो है वो इस वक्त बहुत सख्त सूरत हाल की तरफ जो है वो बढ़ रहे हैं। बाकी अगर हम ये बात कर लें कि बाकायदा तौर पे इसराइल क्या करने जा रहा है तो इसराइल में नेतन्याहू जो है वो जंग की तरफ गामजन है और वो किसी भी तरीके से जो है वो जंग को रोकने के लिए नहीं तैयार। इस वक्त इसराइल का सबसे बड़ा हमला भी जो है वो सामने आ चुका है और ये अगर मैं जो अब ये व्लॉग कर रही हूँ उससे 3 घंटे पहले की जो है वो मैं आपको लेटेस्ट इसमें जो है वो खबर दे रही हूँ कि ये लेटेस्ट आपको बता रही हूँ। टर्की और भारत में खौफनाक जंग होने की क्या तैयारी मुकम्मल कर ली गई है, क्योंकि इस वक्त में जो इसराइल है वो मुस्लिम ममालिक का दुश्मन बन चुका है और वो मुस्लिम ममालिक पर हमला करने को अपना फ़ख्र समझ रहा है, जिसमें नेतन्याहू ने बाकायदा तौर पर इस चीज़ की श्योरिटी दे दी है कि आने वाले कल में जो है वो नेतन्याहू जैसा ये शख्स जो कि पूरी दुनिया को आलमी जंग की तरफ ले जा रहा है, ये मुसलमान ममालिक पर जो है वो हमला करेगा। भारत में जनाब थरथली मच गई है, क्योंकि भारत जो है वो इस वक्त आपको पता है कि अमेरिका का प्रेशर भी बर्दाश्त कर रहा है और अमरीकी जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो पाकिस्तान की हिमायत में है। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से भी बाकायदा तौर पर आप बहुत सारे बयानात देख चुके हैं जहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप ये कहते नज़र आते हैं कि इंडिया पाकिस्तान की जंग जो है वो बाकायदा डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर ही रुकी है। अच्छा, अगर हम जो है वो बात कर लें कि अमेरिका का अफगानिस्तान और ईरान को बड़ा सरप्राइज़ क्या मिलने जा रहा है तो ये भी कोई दो राय नहीं है इसमें, क्योंकि इस वक्त में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान और ईरान को जो है वो बड़ा सरप्राइज़ देने का ऐलान भी कर दिया है। ये चीज़ें भी जो है वो सामने आई हैं। ये अभी चंद घंटों के हवाले से जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो मैं आपको जो है वो बता रही हूँ। और इस वक्त में जो जंग दोबारा शुरू होने के हवाले से फ़ैसले लिए जा रहे हैं वो भी मैं आपको बता दूं कि एक खौफनाक तरीके से जो है वो ये हमला सामने आ रहा है
اور بھارت کے حوالے سے بھی، کیونکہ بھارت جو ہے وہ باز نہیں آ رہا اپنی ہٹ دھرمی سے، اسی لیے جو ہے وہ پاکستانی فوج نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر بھارت جو ہے وہ اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آتا تو پاکستان بھی کسی حد تک جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اس کے حوالے سے جو ہے وہ وزیر اعظم کی زیر صدارت ایک اجلاس بھی ہو رہا ہے، اس میں بھی جو ہے وہ ملک کی معیشت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں، اور ساتھ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بات چیت چل رہی ہے۔ اب جہاں صورتحال آتی ہے، جب ہم پورا اوور آل جو ہے وہ جائزہ لیتے ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں عوام کے لیے جو ہے وہ کس قدر بڑی جو ہے وہ چیز ہو سکتی ہے، تو جناب خطرناک پاک بھارت جنگ کا آغاز جو ہے مجھے نظر آ رہا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ذرائع کے ذریعے ہمیں جو معلومات ملتی ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اور دوسرے میانمار میں جو باقاعدہ چیزیں ہو رہی ہیں، جس طرح سے یہ جنگ کی صورتحال وہاں پر جو ہے وہ لگ گئی ہے، وہاں سے ڈپورٹ کیا پاکستان میں پاکستانیوں کو وہاں پر سیف بھی کیا جا رہا ہے۔ اور دوسرے یہ کہ پاک بھارت جنگ کا جو خطرہ لاحق ہو رہا ہے، اس حوالے سے بھی جو ہے وہ باقاعدہ بیان جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کا بھی بیان سامنے آیا ہے، اور وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ملک کے امن امان کو خطرہ اگر لاحق ہے تو اس کے لیے ہماری پاک افواج باقاعدہ طور پہ تیار ہے۔ بھارت نے یک طرفہ طور پر جو ہے وہ یہ پاک بھارت جنگ جو اس وقت ہو رہی ہے یہ خطرناک ہو سکتی ہے، دنیا میں سلگتے تنازعات عالمی امن کے لیے خطرہ ہے، اسحاق ڈار صاحب کا یہ بھی کہنا ہے۔ اور بھارت نے یک طرفہ طور پر سنتاس معاہدہ معطل کیا تھا، تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس کو باقاعدہ دیکھا جا رہا ہے۔ اب میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر افغانستان کو لینے کے دینے پڑ رہے ہیں، کیونکہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، یہ چیز جو ہے وہ بھرپور طریقے سے قابل مذمت ہے کہ افغانی باز نہیں آ رہے، یعنی افغانستان میں جو پاکستان مخالف چیزیں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں اور دہشت گردی کو جو ہے وہ جس طرح سے کیا جا رہا ہے اس میں باز نہیں آ رہے، تو اس میں بھارت کا بہت عمل دخل جو ہے وہ دکھائی دیتا ہے۔ اور بھارت میں اس وقت جو جنگ شروع ہونے جا رہی ہے ہماری پاک افواج کی طرف سے، اس کا بھی جو ہے وہ کہیں اگر آپ اس کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں تو یہ بھی بہت خطرناک صورتحال اختیار کرے گا، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ پاکستانی افواج کسی قسم کا ٹالریٹ کرنے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی پر جو ہے وہ کام کر رہی ہے۔ تو لیٹ سی کہ آگے ہونے والا ہے جو چند گھنٹے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ سری لنکا میں جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے اس میں پاکستان نے تو سری لنکا کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے سری لنکن کے جو وہاں کی عوام ہے وہ اشتعال انگیزی بھی دکھا رہی ہے۔ اور اس میں پاک چین کے حوالے سے اگر بات کر لیں تو پاک چین مشقیں بھی جو ہے وہ جناب شروع ہو چکی ہیں، ہتھیاروں سے لیس فوج جو ہے وہ اس وقت تیار بیٹھی ہے، کابل میں خوف کی لہر بھی ہے اور امریکہ کھل کر سامنے آنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جنگوں کا جو دھندا ہے یہ کیسے چلتا ہے۔ اب یہ جنگیں جو ہے وہ عالمی سطح پر شروع ہونے جا رہی ہیں، اور اس میں میں آپ یا کوئی بھی اس کو جو ہے وہ نہیں روک سکتا، کیونکہ یہ ساری کی ساری گیم جو پلان کی ہے وہ نیتن یاہو نے کی ہے، اور وہ جنگ روکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ امریکہ نے بہت کوشش کی اس جنگ کو روکنے کے حوالے سے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس پہ کچھ نہیں کر سکے۔ تو جناب JF-17 اور J-10C کی دھاڑ جو ہے وہ دشمنوں کے ہوش اڑانے کے لیے بالکل ہم تیار ہیں۔ اگر کوئی بھی کسی قسم کا ہمارے بارڈر لائن کو جو ہے وہ کراس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا حملہ ہوتا ہے فضائی طور پر یا بحری طور پر، تو باقاعدہ طور پہ ہمارے JF-17 اور J-10C کی جو دھاڑ ہے وہ بھارت تک جو ہے وہ پہنچے گی۔ یہ بڑی جنگ کا اعلان ہوگا، یہ چھوٹی جنگ نہیں ہوگی، یہ بھی آپ کو جو ہے وہ بتا دیں، کیونکہ سری لنکا میں طوفان سے جو ہے وہ تباہی بہت زیادہ ہو گئی ہے، پاک فوج اور پاک فضائیہ میدان میں آ چکی ہے، اور عوام میں بھی ظاہر ہے کہ وہاں پر بہت غم و غصہ جو ہے وہ پایا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ پاکستانی فوج ان کے ساتھ بھی کھڑی ہے، لیکن خطرناک پاک بھارت جنگ کا اعلان بھی دوسری طرف جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے، اور یہ بڑی جنگ ہوگی، یہ اعلان ہو چکا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ J-10C کی انٹری اور JF-17 تھنڈر کی جو کلا بازیاں ہیں اس کے لیے تیاری بالکل پکڑ لی گئی ہے۔ انڈیا کی پھینٹی لگانے والے طیاروں کی پرواز جو ہے وہ اب رکنے والی نہیں ہے، تو انڈیا یہ سمجھ لے کہ اب ایک بھی غلطی آپ کی جو ہے وہ آپ کے لیے بہت مہنگی پڑے گی۔